अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मौज़्ज़ज़ सामीन किराम, शफ़ीक़ बुज़ुर्गों और अज़ीज़ साथियों, आप हज़रात के दरमियान आज की इस वीडियो के ज़रिए से जो ख़ास गुफ्तगू करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ वो बहुत अहम है और वक्त की बड़ी ज़रूरत है। चूँकि सोशल मीडिया के ज़रिए से कई नौजवान इस शख्स को सुनकर या उसके मुरीदीन को सुन कर के, उसका एक ख़ास मुरीद यानी रियाज़ अहमद गौहर शाही और यूनुस गौहर शाही, इन दोनों को सुन कर के कई हज़रात राह रास्त से गुमराह हो रहे हैं और जो अपने ईमान और अक़ीदे को तबाह कर रहे हैं। इस वजह से इस ख़ास मौजू पर आप हज़रात से गुफ्तगू करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। मौज़्ज़ज़ सामीन किराम, ये जो शख्स है रियाज़ अहमद गौहर शाही, जो 1941 में पैदा हुआ और 2000 में ये मर गया, इसने अपने आप को एक सूफ़ी, एक राइटर, रूहानी पेशवा, बुज़ुर्ग, पीरो मुर्शिद की शक्ल में अपने आप को पेश किया और इस कदर लोगों को लुभाया बातों के ज़रिए से, जिससे लोगों को जहनों में ये लगा कि भाई ये तो बड़ा मानने वाला है, ये तो बड़ा ही नेकोकार आदमी है, बड़ी तसव्वुफ़ की बातें कहता है। इसके इस जाल में लोग फंस गए और फंसने के बाद उसने इन लोगों के ईमान को गारत और तबाह किया। तो इसके जो बातिल अक़ायद और नज़रियात हैं, उन्हीं की बुनियाद पर उलमाए अहले सुन्नत ने इन लोगों को दायरे इस्लाम से खारिज करार दिया, यानी काफिर करार दिया है। ये अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं, हनफ़ी कहते हैं, पीरो मुर्शिद कहते हैं, नक्शबंदी वग़ैरह, क़ादरी जो भी है वो कहते हैं, बड़ी तसव्वुफ़ की बातें करते हैं, मीलाद, 11वीं 12वीं महफ़िल नात सब मनाते हैं ताकि अहले सुन्नत के भोले भाले लोगों को भटका सके। तसव्वुफ़ का लिबादा ओढ़ करके मुसलमानों को भटकाने में कोई कसर बाकी नहीं रखते। अब इनका तो मामला ऐसा है कि इन लोगों के हवाले से उलमाए किराम क्या फरमाते हैं कि ये और इनके मानने वाले अपने बातिल अक़ायद की बुनियाद पर ये खारिज इस्लाम है। इस जमात के बातिल अक़ायद की इनकी अपनी कुतुब में यानी रूहानी सफ़र, रोशनास और मीनार नूर में मौजूद है और उलमाए किराम ने इनको दौर जदीद का मुसैलिमा कज़्ज़ाब गौहर शाही तक करार दिया है। एक पड़ोसी पाकिस्तान के एक आलिम दीन है, उन्होंने इस पर किताब भी लिखी है। ये बातिल अक़ायद अल्लाह की शान में गुस्ताखी, कुरान में तहरीफ़, कलमे तय्यबा में तब्दीली, हज़रत आदम और हज़रत मूसा और दीगर अम्बिया की शान में गुस्ताखी किया करते हैं। ये ख़ुद भी गुमराह है, ज़ाल है, मुज़िल है, दज्जाल है, दायरे इस्लाम से खारिज हैं और काफिर व ज़िंदीक़ हैं। इनसे मेल जोल रखना, रिश्ता नाता वगैरह रखना, ये सारी चीज़ें हराम हैं। इनका ज़बीहा भी हराम है। इनसे सुन्नी लड़की का निकाह मुनअक़िद ही नहीं होता। अगर कोई खातून इस फ़िरक़े के किसी आदमी से निकाह कर लिया हो तो लड़की फ़ौरी तौर पर उस ऐसे आदमी से अलहदगी इख्तियार कर ले, शरआन तलाक़ की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि निकाह ही नहीं हुआ। तो ये सारी चीज़ें अगर कोई जो है इन हज़रात को ज़कात वग़ैरह देते हैं तो ज़कात भी उनकी कबूल नहीं हुआ करेगी। अब इनके कुछ अक़ायद आपके गोशोगुज़ार करने की सआदत हासिल की जाएगी। वो कहते हैं कि पहली चीज़ तिर्याक़ क़ल्ब सफ़ा नंबर 18 उनकी अपनी किताब है, उसमें वो गौहर शाही कहता है कि अक़ायद चंद आपके सामने ताकि आदमी समझ सके कि ये लोग कितने छुपे हुए हैं। वो कहता है कि अल्लाह नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह में अल्फाज़ कलिमात कुफ़्र है ये, मगर चूँकि लोगों की इल्म के लिए, तालीम के लिए कह रहा हूँ। वो कहते हैं कि अल्लाह ताला शहरत से क़रीब है इंसान के, नाउज़ुबिल्लाह, मगर वो उनके आमाल से लाइल्म है। नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह, ये तिर्याक़ क़ल्ब नामी किताब है, इनका सफ़ा नंबर 18 है। और ये आगे बढ़ कर के ये कहते हैं कि जब वो और कुरान करीम के हवाले से कहते हैं कि कुरान करीम के सिर्फ 30 पारे नहीं हैं बल्कि कुल 40 पारे हैं। चुनांचे वो लिखता है कि मौजूदा कुरान पाक अवाम के लिए है, जिस तरह एक इल्म अवाम के लिए होता है और दूसरा इल्म खवास के लिए होता है जो सीना बसीना अता होता है, इसी तरह कुरान करीम के 10 और पारे हैं जो सीना बसीना अता हुए हैं। हक़ की आवाज़ किताब सफ़ा नंबर 53 गौहर शाही का, और वो हदीस पाक भी लाता है, हदीस पाक में जिसमें कहता है कि भाई ज़कात ये 2.5% नहीं है और बढ़ के है। उसका हवाला हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु की वो रिवायत कि जिसमें आपने फरमाया कि मुझे 2 इल्म सिखाए गए, एक बयान करता हूँ, दूसरा नहीं करता हूँ, अगर दूसरा बयान करूँ तो लोग मेरी जान निकाल देंगे। तो उसमें कहता है कि वो उन 10 पारों, वो 10 पारे है वो सिखाए गए, उसमें जो है शराब भी हलाल है और ज़कात के भी 2.5% नहीं हैं। इसके अलावा वो और आगे बढ़ कर के कहता है कि शराब हलाल है, लेकिन वो कहता है कि वो जो 10 पारे है उसमें मुझे ये इल्म दिया गया, यादगार लम्हात सफ़ा नंबर 9 और सफ़ा नंबर 10। वो कहता है कि जो दूसरा इल्म है इसमें कहा गया शराब पियो, जहन्नम में नहीं जाओगे और बग़ैर कलिमा पढ़े अल्लाह तक रसाई हासिल हो सकती है। अब ये आगे कहता है कि चूँकि उसके मुरीदीन वगैरह ख़ुद भी कहता है, मुरीदीन भी कहते हैं कि भाई हमारे गौहर शाही हज़रत जो रियाज़ अहमद गौहर शाही है उसका चेहरा चाँद में नज़र आता, सूरज में नज़र आता, हजर असवद में नज़र आता। वो हक़ की आवाज़
صفحہ نمبر 34 میں کہتا ہے کہ چاند، سورج اور حجر اسود پر جو میری شبی یعنی اللہ کی نشانیاں ہیں، یہ من جانب اللہ ہے، اور ان کو جھٹلانا گویا اللہ کی بات کو جھٹلانے کے برابر ہے۔ معزز سامعین کرام، آگے اور کہتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ کیا کہتا ہے، شیطان کے حوالے، شیطان کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے کہ شیطان یہ بڑی ناسپاسی ہوگی، چنانچہ وہ کہتا ہے کہ شیطان کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ وہ لوگوں کو گناہ میں لگاتا ہے لیکن خود کبھی اس میں شامل نہیں ہوتا، یعنی خود گناہ نہیں کرتا۔ شیطان نیک ہے، وہ گناہ نہیں کرتا، لوگوں کو لگا دیتا۔ یادگار لمحات صفحہ نمبر 4۔ جو شخص اللہ کی ہدایت سے محروم ہو، اس کی ہدایت میں کلام خداوندی یعنی قرآن مجید اور فرامین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کارگر نہ ہو، وہ ان سے ہدایت نہ لے سکے، تو آخر وہ کہاں جائے گا؟ اس سوال کا جواب خود وہ دیتا ہے اور مناسب ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ایک دن پتھریلی جگہ پیشاب کر رہا تھا، پیشاب کا پانی پتھروں پر جمع ہو گیا اور ویسا ہی سایہ مجھے پیشاب کے پانی میں ہنستا ہوا نظر آیا جس سائے سے مجھے ہدایت ملی تھی۔ روحانی سفر، صفحہ نمبر 2۔ تو معزز سامعین کرام، آپ یہ اندازہ لگائیے، آگے کہتا ہے کہ گوہر شاہی کو خطرہ تھا کہ اگر اس کا کوئی مرید حج پر چلا جائے اور حجر اسود پر اس کی تصویر نہ دیکھے تو اس کا جھوٹ کھل جائے گا، اس لیے وہ کہتا ہے تم کعبے کی طرف نہ جاؤ بلکہ کعبہ تمہاری طرف آئے گا۔ وہ کہتا ہے اس کعبے کو ابراہیم نے گارے اور مٹی سے بنایا ہے، تجھے تو اللہ کے نور سے بنایا گیا ہے، تو اس کعبے کی طرف کیوں جاتا ہے؟ وہ کعبہ تیری طرف آنا چاہیے۔ یہ اس کی جو آڈیو کیسٹس جو ہے انٹرنیٹ وغیرہ پر یہ عام ہے، یہ آپ کو آسانی سے نظر آ سکتی ہے۔ تو معزز سامعین کرام، یہ گوہر شاہی، یہ فتنہ، یہ اپنے باطل عقائد اور نظریات کے ذریعے سے خود تو اہل سنت کا دعویٰ کرتے ہیں مگر ان کا اہل سنت والجماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور ان کا کوئی تعلق اہل سنت والجماعت سے نہیں ہے بلکہ قادیانیوں اور مہدویوں کا ایک حصہ ہے۔ اور معزز سامعین کرام، اس کا جو مرید خاص ہے یونس گوہر شاہی، آپ یہ ویڈیو آخر تک دیکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے گا کہ یونس گوہر شاہی نے جو کہے ہیں کفریہ کلمات، وہ آپ کے گوش و گزار اس ویڈیو کے آخر میں نظر آئیں گے۔ پہلی بات، وہ کفریہ کلمات کیا ہے؟ جو شخص پیر گوہر شاہی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کا مرید ہو جاتا ہے، یعنی ان میں فنا ہو جاتا ہے، اسے نعوذ باللہ من ذالک اللہ بھی گمراہ نہیں کر سکتا۔ یعنی ان کا جو پیر، ان کو جو پیر کے جو قریب ہو جاتا ہے، یعنی اتنا قریب رشتہ ہے دونوں کا، اس میں نعوذ باللہ اللہ بھی نہیں آ سکتا۔ کفریات کلمات یونس گوہر شاہی کے، جو اکثر جو ہے بڑی انداز میں، خوبصورت انداز میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہے تصوف کی باتیں، آپ لوگ بڑا خوش ہو کر کے اس کے پیچھے پیچھے بھاگا کرتے ہیں۔ جس دل پر نظر گوہر شاہی ٹک گئی، وہ گوہر شاہی کے قدموں سے ایسا چمٹا کہ اس کو تو رب بھی اب نہیں ہٹا سکتا۔ دوسری چیز، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اللہ عز وجل کفر، کلمات کفر ہے مگر اللہ تعالیٰ مجھے اس سے محفوظ رکھے۔ آپ حضرات کو اس لیے بتا رہا ہوں اس کی سنگینی کا علم ہو سکے۔ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ ذہنی مریض یعنی سائیکو ہے، اس کے اپنے الفاظ ہے جو ویڈیو کے آخر میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کیونکہ اللہ جو ہے ذہنی مریض ہے، ذہنی مریض ہے، سائیکو۔ نمبر 3، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، ہم اسے مسلمان نہیں کہہ سکتے جو لا الہ الا ریاض بھی پڑھے اور لا الہ الا اللہ بھی پڑھے، یعنی جو کلمہ طیبہ بھی پڑھے اور اس کا جو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میں کلمہ اپنے طور پر پڑھ لے رہا ہوں تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے محفوظ رکھے، یعنی جو اس کے پیر و مرشد کا کلمہ بھی پڑھے اور اللہ کا بھی پڑھے، وہ مسلمان، یعنی IMF ایسا کچھ ورڈ ہے جو وہ مسلمانوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہہ رہا ہے ہم اس کو نہیں مانتے۔ وہ کہتا ہے کہ ایک عورت کے 2 شوہر نہیں ہو سکتے، اسی طرح ایک انسان کے 2 خدا بھی 2 رب نہیں ہو سکتے، اور اس کو جو ہے نا ہم MFI میں رکھ نہیں سکتے کہ جو لا الہ الا ریاض بھی پڑھے اور لا الہ الا اللہ بھی پڑھے۔ ایک عورت کے 2 شوہر نہیں ہو سکتے، تو ایک انسان کے 2 رب نہیں ہو سکتے۔ چوتھی چیز وہ کہتا ہے کہ جتنا فیض گوہر شاہی سے بندے کو ملتا ہے، جتنا فیض گوہر شاہی سے بندے کو مل رہا ہے، اتنا ہی فیض نعوذ باللہ اللہ کو بھی مل رہا ہے، یعنی گوہر شاہی سے مل رہا ہے۔ استغفر اللہ العظیم۔ 7 تاریں جا رہی ہیں اللہ کے پاس بھی، اور اسی سے بندہ بھی جڑا ہے۔ ظاہر شاہ لکھ دیتے
जितना फैज उधर जा रहा है उतना फैज इधर। अब अंदाजा लगाओ कितना फैज होगा उस बंदे का, उसको अब क्या करना है। नंबर 5 वो कहता है कि वो लोगों को कलम अपना मुराक़बा करा रहा है, यानी ज़िक्र करा रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह की बजाय अपने पीरो मुर्शिद यानी रियाज का नाम लगा रहा है। تو میں نوجوانوں سے خاص طور پر کہوں گا کہ ایسے فتنوں سے محفوظ رہیں۔ ایسے لوگ ہم نوجوانوں کو دیکھ رہے ہیں کہ بھئی اس کے ویڈیوز اور اس کے شارٹ کلپس جو ہے اپنے اسٹیٹس پر رکھ رہے ہیں، اس کی باتیں بڑی پسند کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں یہ آدمی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ آپ بولیں گے، لوگ کہتے ہیں بھئی یہ تو اللہ فیصلہ کرے گا، مگر ایسے کلمات کفر کہنے کے بعد کون سا آدمی مسلمان اور باقی اسلام میں داخل رہتا ہے، باقی رہتا ہے، آپ ہی خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب